कोई भी मुफ्ती रियाकार कह ही नहीं सकता, इसलिए कि खाना आपके घर में रहता है, किसको दिखाने के लिए आप छोड़ रहे हैं खाना? आप अपना खाना क्यों दिखाने के लिए छोड़ेंगे? नहीं, ये रिया से खाली होने वाली यही एक ऐसी इबादत है जिसको गारंटेड हासिल है, गारंटी हासिल है। ये इबादत गारंटेड है, अल्हम्दुलिल्लाह। तवज्जो दीजिएगा, ये रोजा वो इबादत है। अल्लाह अल्लाह, आप नहीं जानते हैं कि जब एक छोटी सी बात भी, एक यही छोटी सी चीज आप फर्ज कर लें, एक कलम फर्ज कर लें, अगर आम आदमी किसी को गिफ्ट करे, आम आदमी गिफ्ट करे तो उसकी हैसियत नहीं होती, उसका मकाम नहीं होता, उसकी कदर मंजिलत नहीं होती। अभी छोटी सी बात है। अल्लाह पाक उसने तसव्वुर को सलामत रखे, इंसान होने के एतबार से सब बराबर हैं। मुझसे लाल बटन क्यों दबाया गया? इसलिए नहीं कि मैं एक इंसान हूँ, बल्कि इसलिए कि कुरान है सीने में, कुरान है सीने में, नबी का पैगाम पहुंचाता हूँ, खुदा का कलाम पढ़ता हूँ। बस यही तसव्वुर में आपने बटन दबाया कि अल्लाह पाक ठीक ठाक रखे, एसी को भी, एसी में बैठने वालों को भी, जिसने दिया है उसको भी, सबको अल्लाह ताला हिफाजत में रखे। बस ये निस्बत का ये कमाल होता है। अब आप तवज्जो दीजिएगा, रोजा वो बेरिया इबादत है, खुदा की कसम वो बेरिया इबादत है। एक भी आमिज़िश नहीं है रियाकारी की, दिखावे की। इतनी अजीम शान इबादत है कि अल्लाह पाक मखलूक में से किसी को भी नहीं, गौस कुतुब अब्दाल को भी आपके सामने नहीं रखा है। तवज्जो दीजिएगा आप, इसका मुआवजा परवरदिगार आलम खुद इसका अता फरमाए। बुखारी शरीफ की हदीस है, अस्सौमु ली व अना अजज़ी बिही। ए मेरे बंदो, रिस्क देने के बावजूद, पानी खाना देने के बावजूद तुमने सब कुछ छोड़ दिया, ये तो खालिस तूने मेरे लिए किया है। दुनिया के लिए तो कोई भूखा नहीं रहता, खा पी करके रहता है। दुनिया के खा पी करके रहता है, क्योंकि अगर कोई भूखा हो तो सामने वाले कहे मैं भूखा हूं तो वो खुश होगा, नहीं होगा, लगता है इनके घर में खाना नहीं, नाराज होगा। लेकिन अल्लाह पाक, ए बंदो मैंने दिया, तूने रखा, अब मैं किसी मखलूक से नहीं, वाना अजज़ी बिही, इसका गिफ्ट और इसका बदला, इसका तोहफा मैं अपने हाथ से तुम्हें दूंगा, मैं अपने हाथ से दूंगा। और बुखारी शरीफ की दूसरी हदीस है कि आप जानते हैं, बल्कि तीसरी हदीस है, दूसरी हदीस ये है, दूसरी हदीस पहले बता दूं कि बदला दूंगा नहीं, मैं खुद बदला हूं, मैं खुद बदला हूं। परवरदिगार आलम फरमा रहा, मैं खुद बदला हूं। अगर इसको आप नहीं समझ रहे हैं तो आसानी से समझिए, बहुत मशहूर रिवायत है, हजरत हारून रशीद है, पूरे जवाहिरात बिखेर देते हैं और लोगों को, दरबारियों को ऐलान कर देते हैं, जिनको जो भी जौहर, मोतियां, सोने, चांदी, जितनी भी चीजें उठानी है उठा ले, ये बादशाह वक्त का हुक्म है, ऑर्डर है, इजाजत है, हुक्म है। अल्लाह अल्लाह, सबों ने उठाना शुरू कर दिया। एक काली कलोटी कनीज आकर के उनके सर पे हाथ रख देती, सर पे हाथ रख देती है। लोग उनको देखकर हंस रहे हैं, लोग उनको देखकर हंस रहे हैं। बताओ, खाने पीने के लाले ओले पड़े हुए हैं, और ये देखिए इतने जवाहिरात होने के बावजूद ले नहीं रही है। तो इस काली कलोटी कनीज ने जवाब दिया था, ए जवाहिरात लेने वाले सुन लो, तुम जो ले रहे हो तुम उसके मालिक हो गए, और मैंने जो लिया है मैं उसका मालिक, मैं उसकी मालिक हूँ। मैंने हारून को लिया है, मालिक के जौहर को लिया है, मालिक मेरा हो गया, पूरे जवाहिरात मेरे हो जाएंगे, जवाहिरात मेरे हो जाएंगे। ए रोजादारो, तवज्जो देना, मखलूकात में तुम जितनी भी नेमतें जमा कर लो, ये सारे मखलूकात फानी है, फानी है, फानी है, मगर रोजादारो, ये रोजा से तुम्हें खल्क के, मखलूक की नेमत मिलने वाले नहीं है, खालिक मिलने वाला है, खालिक मिलने वाला है, मालिक मिलने वाला है, खालिक मिलने वाला। अस्सौमु ली व अना उज्ज़ा बिही, रोजा मेरे लिए रखा तूने, मैं ही उसका बदला हूं, मैं ही उसका बदला हूं। देखा आपने, अल्लाह पाक आपको मिल गया। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दूसरी हदीस पाक बुखारी, इन्नकुम सतरौना रब्बकुम कमा तरौनल कमरा लैलतल बद्र, और कमा क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, बेशक तुम अपने रब को ऐसे देखोगे क़यामत में, ऐसे देखोगे मैदान महशर में, जैसे चौदहवीं के चांद को तुम देखते हो। चौदहवीं के चांद को देखते हो। तो बताओ, चौदहवीं के चांद के देखने में कुछ भी शक है? साहबा ने कहा नहीं या रसूलल्लाह, तो ऐसे ही तुम देखोगे। आदमा तड़पती है ना, कैसा, किस तरह, क्यों, इस तरह दिमाग में तो आता ना कि कैसा होगा, किस तरह होगा, अल्लाह, ये सब ख्यालात आते होंगे, मगर नहीं, अल्लाह
پاک کے رسول پاک کے فیضان سے، رسول پاک کے اعلان سے آپ کو یہی بشارت مل گئی ہے، روزہ دارو، بے ریا عمل کرنے والوں، اللہ پاک خود اپنی ذات کے ساتھ اس کا بدلہ تمہارے سامنے ظاہر ہوگا، اپنی ذات کے ساتھ ظاہر ہوگا۔ مگر کیسے ہوگا، کیوں ہوگا، اس پر آپ کو ڈسکس نہیں کرنا، کیونکہ اس پر ڈسکس کرنا بدعت ہے۔ درود شریف پڑھی، اللہم صلی علی محمد وعلی آل سیدنا مولانا محمد مبارک وسلم۔ یہ جب ہم نے آپ کے دماغ کو ریفریش کر دیا ہے، توجہ دیجیے گا، کیونکہ عمل ہوتا ہے، کرتے ہیں الحمدللہ، مجھے ساری رپورٹ رہتی ہے، کیونکہ میں بالکل فری سروس رکھتا ہوں اپنے دماغ کے اعتبار سے۔ ہاں، کسی مدرسے وغیرہ کے حوالے سے میں خدمت کرنے کے لیے بالکل رہتا نہیں ہوں، کہ بچوں کے عوامی سطح پر میری سوچ ہو چکی ہے، میں عوام کی فکر کرتا ہوں، کہاں کیسے کیوں سب کا جائزہ لیتا ہوں، میں دیکھ رہا ہوں، سن رہا ہوں کیا کیا ہو رہے ہیں، کیسے ہو رہے ہیں، کس طرح ہو رہے ہیں۔ اللہ پاک ہماری عورتوں کی حفاظت فرمائے، ہماری بہنوں کی حفاظت فرمائے۔ 50% نہیں 80% نظر آ رہی ہیں ہماری عورتیں، 80% نظر آ رہی ہیں۔ مومنوں، سورہ نور اللہ پاک 18 میں ارشاد فرماتا ہے، اے حبیب مکرم، مومن مردوں کو بھی کہہ دیجئے کہ وہ اپنی نگاہیں نیچی کر کے چلیں، اور اے حبیب مکرم، مومن عورتوں کو بھی کہہ دیجئے کہ وہ اپنی نگاہیں نیچی کر کے چلیں، وہ اپنی نگاہیں نیچی کر کے چلیں۔ مگر آپ آنکھ بند کر کے بھی آپ بتا دیجئے، ہماری عورتیں آنکھیں نیچی کر کے نہیں کرتی، نقاب بھی پہنی رہتی تو اسے کرتے کیا ایمان کے خلاف ہے یا نہیں؟ کون سا عمل تمہیں قابل قبول ہوگا؟ کون سا عمل؟ شوہر گئے تراویح پڑھنے، باپ گئے تراویح پڑھنے، بھائی گئے تراویح پڑھنے، آپ گئے شاپنگ کرنے؟ نہیں، تو دعا کر سکتے ہیں، مولا عظیم الشان مہینے میں توفیق عطا فرما دے، ردائے فاطمہ عطا فرما دے مولا، عفت عائشہ عطا فرما دے مولا۔ یہی سب چوک ہوتی ہے، آپ سب عبادت کرتے جاتے ہیں، وہ شاپنگ کرتے، آپ رحمت لے کر جاتے ہیں، وہ زحمت لے کر آتی ہے، دونوں میں بس لڑائی ہوتی ہے، زحمت کی غالب آ جاتی ہے۔ درود شریف پڑھ لیجیے، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ اب آپ توجہ سے سنیے گا، یہ 15 کی حقیقت اب کیا ہے۔ فتاوی رضویہ میں امام اہل سنت فاضل بریلوی رضی اللہ تعالی عنہ پرانے نسخے میں، جس کا جلد نمبر ہے 27، اس میں کسی نے آپ سے سوال کیا کہ ایک مولوی صاحب یہ بتا رہے ہیں، توجہ دیجیے گا، ایک مولوی صاحب یہ بتا رہے ہیں کہ 15ویں شب کو، یہ آج اس لیے بول رہا ہوں میں کہ آنے والا جو جمعہ ہے نا، جمعہ سے پہلے کی جو فجر پڑھیں گے، جیسے آج ابھی فجر پڑھے نا، تو اسی فجر کا مسئلہ، اس لیے پہلے بتا دے رہا ہوں، کیونکہ آنے والے کا اگر جمعہ میں بتاؤں تو ہو گیا ہوگا، کتنی آواز بھی آ جاتی، کتنے لوگ بھی چلے گئے ہوتے۔ ہاں، اس لیے آج بتا رہا ہوں کہ فجر جو آنے والی ہے، رب یہی آج کی فجر کی طرح آئندہ جمعہ ایک آواز آئے گی، ہیبتناک آواز آئے گی، تو اعلیٰ حضرت سے سوال کیا گیا کہ کیا اس کی حقیقت ہے؟ تو آپ نے سب سے پہلا ورڈ جو استعمال کیا ہے، میں وہ نوٹ کر رہا ہوں، فضل والا لفظ ہے، توجہ دیجیے گا، ہاں آئے گی، جملہ ہاں آئے گی، یہ جواب ہے۔ جلد نمبر 27 میں فتاوی رضویہ، 30 جلدیں ہیں نئے جلد اور 12 جلدیں ہیں پرانے، نئے جلد میں، توجہ دیجیے گا، ہاں آئے گی۔ جیسے ہی یہ سنا، آپ کے دل ایک دم ٹوٹ جاتے ہیں، ارے یہ کیا ہوا؟ مگر وہی دیکھیے امام اہل سنت آپ کی رہبری فرما رہے، مگر کب آئے گی کوئی ضرور نہیں کہ اسی رمضان میں آئے گی۔ دیکھا کتنی اصلاح زبردست کر رہے ہیں، یہ یہودیت کی طرح ایک ٹکڑا پڑھ کر کے کئی کو پریشان ہو رہے ہیں نوجوانوں۔ اسی فتوے میں ہے کہ آئے گی، یہ تو ضرور ہے، ایک آواز آئے گی، جمعہ اگر پڑ جائے 15 رمضان کو تو اس کی فجر میں ایک آواز آئے گی، توجہ دیجیے گا، ایک آواز آئے گی، مگر کوئی ضروری نہیں ہے کہ اسی رمضان میں آئے گی۔ اور اس کے بعد خود فرما رہے ہیں کہ اتنے ایسے رمضان آئے جس کی پہلی تاریخ جمعہ تھی، کتنے ایسے رمضان آئے جس کی پہلی تاریخ جمعہ تھی، تو اب وہی نا 15 رمضان تو ایسے ہی ہوگی، اور گزر گئے، اور آگے فرماتے ہیں انشاءاللہ یہ بھی رمضان گزر جائے گا۔ دیکھا آپ نے، یہ فتوے ہیں، تو کائی کو دماغ میں لفظ مار رہے ہیں آپ لوگ، آئے گی آئے گی، ارے کیا بولتے ہیں، کتنی مرتبہ بولنے کے باوجود اب تو سمجھ میں ایک دم پوائنٹ ٹو پوائنٹ، اے ٹو زیڈ یہی لفظ ہے،